Welcome dear friends, in this video we will discuss question 4A of CSS General Science and Ability paper of the year 2025. Question is, what is deforestation? State the disadvantages caused to the environment due to this. Question में पूछा गया है कि डिफॉरेस्टेशन यानी जंगलात की कटाई ये क्या है और इससे माहौल को पहुंचने वाले नुकसानात बयान करें. चलिए डिस्कस करते हैं. पहले हम डिफॉरेस्टेशन की इंट्रोडक्शन करते हैं. डिफॉरेस्टेशन क्या चीज़ है? डिफॉरेस्टेशन से मुराद बुनियादी तौर पर ज़राअत, शहरी तरक्की, लॉगिंग और सनती मकासद के लिए बड़े पैमाने पर जंगलात को साफ़ करना या हटाना है. अब इसमें एक वर्ड यूज़ हुआ है लॉगिंग. तो लॉगिंग क्या चीज़ है? लॉगिंग से मुराद वो अमल है जिसमें दरख्तों को काटा जाता है और फिर कमर्शियल पर्पसेस के लिए लॉग्स की शक्ल में इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है, तो इसको लॉगिंग कहते हैं. अब ये डिफॉरेस्टेशन क्या करती है? डिफॉरेस्टेशन आलमी सतह पर मौसमियाती तब्दीली, हयातियाती तनूع के नुकसान और माहौलियाती इन्हितात के अहम मुहर्रिकों में से एक है. यूनाइटेड नेशंस की एक एजेंसी है FAO के नाम से. FAO से मुराद फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है. तो इस एजेंसी के आदाद व शुमार के मुताबिक दुनिया ने 2015 से लेकर 2020 तक सालाना 10 मिलियन हेक्टर्स ऑफ फॉरेस्ट जो है वो ज़ाया किए हैं ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन. अब वो ममालिक जो जहाँ पर जो जंगलात है वो रिकमेंडेड जो कवर है उससे नीचे है. रिकमेंडेड कवर ऑफ जंगलात जो है वो 25% है कि किसी भी मुल्क में 25% तक जो एरिया है वो जंगलात से कवर होनी चाहिए. तो वो वल्नरेबल है इन्वायरमेंटल कंसिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन को. अब हम डिफॉरेस्टेशन के डिसएडवांटेजेस को देखते हैं. तो पहले नंबर पे है लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी यानी हयातियाती तनूع का नुकसान. वो किस तरह से? दुनिया में जितने भी स्पीशीज़ है या तो वो समंदर में रहते एक्वेटिक है या वो ज़मीन पे रह रहे टेरेस्ट्रियल है. अब जो ज़मीन पे स्पीशीज़ है उनमें से 80% के लिए जो हैबिटेट है वो जंगलात है. तो डिफॉरेस्टेशन से क्या होता है? डिफॉरेस्टेशन की वजह से उनके जो कुदरती हैबिटेट्स है वो डिस्ट्रॉय हो रहे हैं और चूँकि वो डिस्ट्रॉय हो रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे स्पीशीज़ है जो कि एक्सटेंशन की तरफ धकेले जा रहे हैं और कुछ ऐसे स्पीशीज़ है जो कि आज तक एक्सटेंक्ट हुए भी है डिफॉरेस्टेशन की वजह से. डिफॉरेस्टेशन की जो दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है वो है क्लाइमेट चेंज एंड ग्लोबल वार्मिंग. दरख्त चूँकि काम करते हैं एज कार्बन सिंक्स, क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, तो इसकी रिमूवल की वजह से क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर की वो इंक्रीज़ हो जाता है. जब वो इंक्रीज़ हो जाता है, चूँकि कार्बन डाइऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस है, तो इसकी वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग है वो इंटेंसिफाई हो जाती है. यूनाइटेड नेशंस की एक बॉडी है जिसका नाम है IPCC यानी इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज. इसकी डेटा के मुताबिक जो आजकल की ह्यूमन काज्ड ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस एमिशंस है इसमें जो 15 to 20% है इसकी वजह डिफॉरेस्टेशन है. डिफॉरेस्टेशन की जो तीसरी सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है वो है साइल एरोजन एंड डिग्रेडेशन. अब साइल एरोड कैसे होता है और डिग्रेड कैसे होता है? जो दरख्तों की जड़ें होती है वो मिट्टी को मजबूत रखती है, बांधे रखती है. अब जब दरख्तें नहीं रहेगी तो इसकी जड़ें नहीं रहेगी, तो इसकी जब जड़ें नहीं रहेगी तो ये क्या काज करती है? ये साइल एरोजन को काज करती है, जिसकी वजह से लैंडस्लाइड्स भी होते हैं और जो साइल की फर्टिलिटी है यानी मिट्टी की जो ज़रख़ीज़ी है वो भी कम हो जाती है. अब पाकिस्तान में अगर हम मरी, स्वात और चतराल जैसे रीजन्स को देखें तो वो डिफॉरेस्टेशन की वजह से ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर लैंड जो है वो डिग्रेड हो रही है और फ्लैश फ्लड्स जो है वो ज़्यादा आ रहे हैं. डिफॉरेस्टेशन की एक और जो सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है वो है वाटर साइकिल की डिसरप्शन. अब वाटर साइकिल किस तरह से डिसरप्ट होते हैं? फॉरेस्ट रेगुलेट करते हैं वाटर साइकिल को थ्रू ट्रांसपिरेशन. ट्रांसपिरेशन क्या चीज़ है? ट्रांसपिरेशन वो प्रोसेस है जिसमें पौधे पानी को एब्जॉर्ब करते हैं मेनली थ्रू दियर रूट्स. फिर वो पानी जो है वो मूव करते हैं पौधों में और पहुंच जाते हैं इनके एरियल पार्ट्स में और वहाँ से ये इवापोरेट्स होते हैं. इनके जो एरियल पार्ट्स हैं जिस तरह लीव्स हो गए, स्टेम्स हो गए या फ्लावर्स हो गए, वहाँ से ये इवापोरेट होते हैं यानी बुखारात में तब्दील हो जाते हैं. पौधे जो ओवरऑल पानी एब्जॉर्ब करते हैं इसमें 99.5% जो है वो यूज़ नहीं करते बल्कि ये इवापोरेट करते हैं और इसी ट्रांसपिरेशन की वजह से जो वाटर साइकिल है इसमें ये एक अहम रोल प्ले करते हैं.
تو ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، جو رین فال ہے وہ ریڈیوس ہو جاتے اور جو ڈراؤٹ اور ارریگولر پریسیپیٹیشن کی رسک ہے وہ بڑھ جاتے ہیں۔ ڈیفارسٹیشن کی جو ایک اور سب سے بڑی ڈس ایڈوانٹیج ہے وہ ہے انکریزڈ فریکوینسی آف نیچرل ڈیزاسٹرز، یعنی قدرتی آفات میں اضافہ ہونا۔ ڈیفارسٹیشن سے کیا ہوتا ہے، ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے جو قدرتی رکاوٹیں ہوتی ہے اگینسٹ فلڈز، ایولنچیز اور سائیکلونز کے، وہ ویک ہو جاتے ہیں۔ تو جب وہ ویک ہو جاتے ہیں تو جو فلڈز آتے ہیں یا ایولنچیز آتے ہیں یا سائیکلونز آتے ہیں تو نارمل جتنا وہ نقصان کرتی ہے تو اس سے وہ کئی زیادہ کرتی ہے۔ ایولنچیز بیسیکلی کیا ہوتا ہے، ایولنچی ریپڈ فلو ہوتا ہے آف سنو، راک، آئس اینڈ ادر مٹیریلز ڈاؤن آن ماؤنٹین سلائڈ۔ پاکستان کے 2022 کے فلڈز کو اگر ہم دیکھیں یا ایون 2025 میں جس طرح کے فلڈز آ رہے تو اس کو لنک کیا جا رہا ہے ڈیفارسٹیشن کی اور ساتھ ساتھ پور لینڈ یوز پلاننگ کو۔ ڈیفارسٹیشن کی ایک اور سب سے بڑی ڈس ایڈوانٹیج ہے ڈیزرٹیفیکیشن۔ پرولانگ ڈیفارسٹیشن سے کیا ہوتا ہے، ڈیزرٹ جو ہے وہ ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں، اسپیشلی ان ایرڈ زونز۔ اب ایرڈ زونز وہ علاقے ہوتے ہیں جہاں پر سیویئر لیک آف واٹر ہوتی ہے، بارش نہیں ہوتی، اور اگر ہوتی بھی ہے تو اینولی یہ 10 انچز سے زیادہ بارش ان علاقوں میں نہیں ہوتی۔ تر اور چولستان کے ڈیزرٹس کو اگر ہم دیکھیں تو یہ انکروچنگ اپان ہو رہے ونس فرٹائل لینڈز۔ اس کے آس پاس میں کسی زمانے میں فرٹائل لینڈز ہوا کرتے تھے جہاں پر جنگلات ہوتے تھے، تو اب چونکہ ان جنگلات کو کاٹا گیا ہے تو یہ ڈیزرٹ جو ہے یہ بھی ایکسپینڈ ہو گئے ہیں۔ ڈیفارسٹیشن کی ایک اور ڈس ایڈوانٹیج ہے ڈسرپشن آف انڈیجنس اینڈ رورل کمیونٹیز، یعنی یہ مقامی اور دیہی برادریوں کی زندگیوں میں خلل ڈالتی ہے۔ وہ کس طرح سے ڈالتی ہے، جو فارسٹ ڈیپینڈنٹ کمیونٹیز ہے ان کا جو لیولی ہوڈ ہے وہ فارسٹ ہوتے ہیں تو وہ یہ لوز کر جاتے ہیں، ان کا یہ شیلٹر ہوتے وہ بھی اس سے چھینا جاتا ہے اور اس کی آئیڈینٹی بھی ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے چھینی جاتی ہے۔ تو یہ کیا لیڈ کرتی ہے، اٹ لیڈز ٹو فورسڈ مائگریشن، وہ مجبوراً جو ہے مائگریٹ ہوتے ہیں ان علاقوں سے، پاورٹی کاز کرتی ہے اور جو سوشو اکنامک انسٹیبلٹی ہے وہ بھی کاز ہوتی ہے۔ اب یہ جو ڈیفارسٹیشن کی وجہ سے جو نقصانات ہو رہے ہیں تو پاکستان میں اگر ہم اس سے ریلیٹڈ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس کو دیکھیں کہ ان نقصانات کو کس طرح سے میٹیگیٹ کیے جا رہے ہیں، تو 10 بلین ٹری سونامی لانچ کی گئی تھی۔ یہ ایک ایفارسٹیشن پروجیکٹ تھا، ایک ڈیفارسٹیشن ہوتی ہے، ایک ایفارسٹیشن۔ ڈیفارسٹیشن سے مراد درختوں کی یا جنگلات کی کٹائی ہے، جبکہ ایفارسٹیشن سے مراد درختوں کو لگانا اور جو جنگلات ہیں ان کو ریسٹور کرنا ہوتا ہے، یہ ایفارسٹیشن ہوتا ہے۔ تو یہ 10 بلین ٹری سونامی ایک ایفارسٹیشن پروجیکٹ تھا جس کا مقصد یہ تھا کہ جو جنگلات ہم نے لوز کیے ہیں ان کو ریسٹور کیا جائے اور جو کلائمیٹ چینج ہے اس کو ٹیکل کیا جائے۔ 2023 تک تقریباً کوئی 2 بلین تک ٹریز جو ہے وہ پلانٹ کیے گئے تھے انڈر دس پروجیکٹ، اور اس کو یونائٹڈ نیشنز انوائرمنٹل پروگرام اور ساتھ ساتھ میں WWF یعنی ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ نے سراہا تھا اس پروجیکٹ کو۔ جو پروٹیکٹڈ ایریا انیشیٹیوز ہے وہ بھی انڈر وے ہے، اور اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ جو بایو ڈائیورسٹی ہے ان کو کنزرو کیا جائے اور ڈیفارسٹیشن کو ریڈیوس کیا جائے۔ اب اگر اس سارے ڈسکشن کو ہم کنکلوڈ کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیفارسٹیشن ہے وہ انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی کے لیے ایک سیویئر تھریٹ ہے۔ اس سے ایکولوجیکل امبیلنس، کلائمیٹ کرائسس اور بایو ڈائیورسٹی ایکسٹینشن اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیزاسٹر رسک ہے وہ کاز ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کو چونکہ آج کل جو کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے، پاکستان اس سے بہت زیادہ جو ہے متاثر ہو رہا ہے، تو پاکستان مسٹ کمبیٹ ڈیفارسٹیشن تھرو ریفارسٹیشن یا ایفارسٹیشن بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اویئرنیس کے ذریعے، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے ذریعے اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹرانگ لیگل انفورسمنٹ کے ذریعے۔ Thank you for watching this video. Stay blessed.